बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामुअलैकुम। दुरूद पाक को तस्बीह पर पढ़ने का क्या फ़ायदा हासिल होता है? अगर हम दुरूद पाक को गिन कर शुमार करके पढ़ते हैं तो उसका क्या रूहानी फैज़ हमें मिलेगा? ये एक बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है कि अगर हम दुरूद पाक को गिनती की तादाद में पढ़ते हैं या गिन कर पढ़ते हैं तो ये क्या ज़रूरी है पढ़ना, या इससे क्या रूहानी फैज़ मिलता है। इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो के अंदर इस बारे में आपका कॉन्सेप्ट काफ़ी हद तक क्लियर हो जाएगा। देखें, सबसे पहली बात ये कि जब आप दुरूद पाक को गिन कर पढ़ेंगे, तस्बीह पर पढ़ेंगे, चाहे वो आपकी काउंटर तस्बीह ही क्यों ना हो जिसके ऊपर आप रोज़ाना की तादाद में दुरूद पाक पढ़ते हैं, या आपने एक तादाद फ़िक्स की हुई है जिसे आप रोज़ाना पढ़ते हैं, तो उसका रूहानी फैज़ जो है ना, या उसका जो फ़ायदा आपको मिलेगा उस पे ज़रा गौर फरमाइएगा। इंशाअल्लाह ताला आपका ईमान ताज़ा होगा। ये वीडियो उन लोगों के लिए ख़ास है जो लोग दुरूद पाक से मुहब्बत करते हैं और अपनी ज़िंदगी में उन्होंने दुरूद पाक को अपनी मामूल का हिस्सा बनाया हुआ है। देखें, गिन कर दुरूद पाक अगर आप पढ़ते हैं, तस्बीह पर पढ़ते हैं, तो इसका सबसे बड़ा फैज़ और सबसे बड़ा जो फ़ायदा आपको हासिल होता है ना, वो ये है कि एक तो आपके अंदर ज़ौक़, शौक़, अदब, लगन और इश्क पैदा होता है। आपके अंदर दुरूद पाक को पढ़ने की मोहब्बत आपके अंदर पैदा हो जाती है। और आप यकीन करें कि जब आपने एक दुरूद पाक की तादाद को फ़िक्स कर लिया और मुकर्ररा तादाद को रोज़ाना की बुनियाद पर पढ़ते हैं, तो ये तादाद आपकी दिन ब दिन इसमें इजाफ़ा होता चला जाता है। ये सबसे बड़ा रूहानी फैज़ है कि जब आपने खलूस नीयत के साथ इस बात को अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लिया, इस्तकामत के साथ रोज़ाना की बुनियाद पर बिला नागा, तो ये तादाद आपकी बढ़ती जाएगी, ऑटोमेटिकली बढ़ती जाएगी। अल्लाह पाक की ख़ास मेहरबानी और उसके फ़ज़ल से और दुरूद पाक के सदक़े और आपका खलूस नीयत देख के अल्लाह पाक आपके अंदर दुरूद पाक को और मज़ीद बढ़ने की शौक़ और मोहब्बत और लगन पैदा कर देगा। देखें, अगर आप तस्बीह पर गिन कर पढ़ते हैं ना, तो 4 से 5 हज़ार का पढ़ा हुआ दुरूद पाक भी आपको कम लगेगा, थोड़ा महसूस होगा। आपको लगेगा कि मज़ीद मुझे पढ़ना चाहिए, मुझे और ज़्यादा पढ़ना चाहिए। और अगर इसकी दूसरी साइड हम देखें कि अगर आप बग़ैर तस्बीह पर और बग़ैर काउंटिंग किए या बग़ैर शुमार किए दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो 100 बार का पढ़ा हुआ भी आपको बहुत ज़्यादा लगेगा, क्योंकि लाशऊरी के अंदर आप पढ़ते जा रहे हैं, तो आपको आइडिया नहीं होगा कि आपने कितना दुरूद पाक पढ़ा, और आपको यूँ लगेगा कि जैसे आपने तो बहुत ज़्यादा और बेशुमार दुरूद पाक पढ़ लिया है। हालांकि ऐसा नहीं होता। इस बात पर गौर कीजिएगा और प्रैक्टिस करके देखिएगा कि जब आप गिन कर पढ़ेंगे तो एक तो आपकी तादाद में इजाफ़ा होगा, आपको मज़ीद पढ़ने की मोहब्बत आपके अंदर पैदा होगी, और ख़ुद ब खुद ही दुरूद पाक की तादाद में इजाफ़ा होता चला जाएगा। ये चीज़ जब आप प्रैक्टिस में करेंगे ना, तो आप इस चीज़ को बाकायदा तौर पर महसूस करेंगे। अगर 100 मरतबा पढ़ने की आदत है तो इंशाअल्लाह ताला आप 200 पर चले जाएंगे। 200 पढ़ने की आदत है तो इंशाअल्लाह ताला आपका दिल करेगा कि अब ये तादाद जो है वो 500 पर ले जानी चाहिए। खुद ब खुद ही ये शौक़, ये लगन आपके अंदर पैदा होगी। इसी तरह से अगर हम छोटी सी एग्जाम्पल ले लें आपको समझाने के लिए, तो एक बड़ा जामिया दुरूद पाक है सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। बड़ा जामिया दुरूद पाक, दरूद भी इसके अंदर शामिल और सलाम भी शामिल, मीन्स के दरूद व सलाम दोनों मौजूद हैं। बड़ा मुख्तसर है, और अगर इसको आप रोज़ाना की बुनियाद पर गिन कर पढ़ना चाहें तो यकीन करें बिला मुबालिगा, विदाउट एनी एग्जैजरेशन, आप इस दुरूद पाक को 10,000 मरतबा गिन कर आसानी के साथ पढ़ सकते हैं।
جب آپ گنتی کر کے پڑھیں گے، شمار کر کے پڑھیں گے تو درود پاک کو پڑھنا انتہائی آسان ہو جائے گا، اور انشاءاللہ تعالی آپ کی اس تعداد میں اور اضافہ ہوتا چلا جائے گا۔ اب اس کا دوسرا فائدہ سنیں گن کر پڑھنے کا، شمار کر کے پڑھنے کا، وہ یہ کہ آپ کی زبان رواں دواں ہو جاتی ہے، آپ کی زبان عادی ہو جاتی ہے، آپ کی زبان کو پریکٹس ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کسی محفل میں خاموشی کے ساتھ بھی بیٹھے ہیں نا تو آپ کی زبان ہلتی رہے گی، درود پاک آپ پڑھتے رہیں گے، کیونکہ زبان جو ہے وہ آپ کی عادی ہو چکی ہے، آپ ایک مقررہ تعداد میں روزانہ پڑھتے ہیں، تو زبان جو ہے نا اس کے اندر ایسی روانی اللہ پاک پیدا کر دے گا کہ آپ خاموش بھی بیٹھے رہیں گے تو زبان آپ کی ہلتی رہے گی، درود پاک پڑھتی رہے گی۔ یہ ایک بہت بڑا فائدہ ہے، آپ ان چیزوں کو کر کے دیکھا کریں گے اور آپ کو انشاءاللہ محسوس ہوگا کہ واقعی یہ چیزیں ہمارے اندر پیدا ہو رہی ہیں۔ اب جب زبان رواں دواں ہو گئی، زبان جو ہے وہ عادی ہو گئی، اب اگلا مقام آپ دیکھیے گا اور سنیے گا انشاءاللہ تعالی آپ محسوس کریں گے۔ اب اگلا مقام یہ آتا ہے کہ درود پاک آپ کے قلب پر جاری ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر آپ چاہے سوئے ہوئے ہوں، جاگ رہے ہوں، کسی بھی پوزیشن میں ہوں، تو آپ کا قلب جو ہے وہ اندر درود پاک کا ذکر کرتا رہتا ہے، اور آپ کو نہ کہیں یہ فیل ہوتا رہے گا کہ ہمارے قلب کے اندر درود پاک کا ورد اور ذکر جو ہے وہ جاری ہے۔ اب تیسرا مقام جو یہاں پر آتا ہے، جب آپ کے قلب پر درود پاک جاری ہو جاتا ہے تو پھر اگلا مقام ہے آپ کی روح کا۔ آپ کی روح جو ہے وہ بھی عادی ہو جاتی ہے درود پاک کو پڑھنے کی۔ جب آپ درود پاک کو مستقل مزاجی کے ساتھ، استقامت کے ساتھ پڑھتے ہیں تو یہ آپ کی روح کے اندر درود پاک رچ بس جاتا ہے، پھر آپ زمان، مکان، لا مکان سے آزاد ہو کر بھی پڑھتے رہتے ہیں۔ پھر آپ جس جہاں میں بھی ہوں، آپ کا قلب، آپ کی روح جو ہے وہ درود پاک پڑھتی رہتی ہے، اور مرنے کے بعد بھی، قبر میں بھی، حشر میں بھی، جہاں جہاں آپ کی روح موجود ہوگی وہاں وہاں یہ درود پاک آپ کے اندر جاری و ساری رہے گا۔ تو درود پاک کو اگر آپ گن کر پڑھتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس کا آپ کو ضرور روحانی فیض ملے گا اور اس کا فائدہ بھی آپ کو حاصل ہوگا۔ اور میں تو آپ کو یہی مشورہ دوں گی کہ ایک تعداد کو فکس کر لیں، ایک مقررہ تعداد بنا لیں اور اس کو روزانہ کی بنیاد پر استقامت اور خلوص نیت کے ساتھ روزانہ پڑھا کریں۔ اپنی مصروف زندگی کے اندر سے 15 سے 20 منٹ درود پاک کو لازمی دیا کریں، وہ تعداد ضرور پڑھا کریں جو آپ نے فکس کی ہوئی ہے اپنی آسانی کے لیے، اپنی سہولت کے ساتھ، اس کو ضرور پڑھا کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو ایسی رحمتیں اور برکتیں آپ پر نازل ہوں گی کہ آپ حیران رہ جائیں گے انشاءاللہ تعالی۔ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ ذکر آپ کا ہے روح میں رقصاں، آپ کو مانگے ہے چشمے تر میری۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے، صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم۔